कि हमें यकीन नहीं तौर पर मालूम हो जाए कि ये कब है बादशाह महाराज जी, हम वहां जाकर के दुआ करें, हमारे आगे जो है तलावत कुरान करें और जो है अवतार अंजाम दें, इजहार अपनी लुक करें, सलाम पेश करें, ज़ियारत करें। इमाम मोहम्मद अलैहि रहमतुल्लाह ने देखो जी, तो हमारे इलाके में से है और हम ये तो नहीं बता सकते कि उनके कौन कहाँ पर है, ये हम कहते परवरदिगार है, हम इस बात को हम ये चीज आपको नहीं बता सकते हैं, लेकिन हाँ उसकी जगह पर हम उन्होंने एटाइज का फार्मूला बता रहे हैं कि जिस तरीके से वो चीज हासिल हो जाएगी वो जो करेगा इमाम मासूम कह रहे हैं, ये मतलब से परवरदिगार है जो उन्होंने अल्लाह ने हमारे जनता की कब को माफी रखा है, यह अबरा इलाहिया में है, इसका असर मतलब से परवरदिगार है, ज्यादा हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन हाँ अल्लाह ने वो सारे सवाब अल्लाह ने वो सारी फजीलतें अल्लाह ने वो सारे सवाबात अल्लाह ने वो सारे फजाइल और मुनाफे मासूम है उनकी इजाजत में रख दिए हैं तो फातिमा ज़हरा की तरह से पाए कि हम सैयदा फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा के कब्र के पास, तुम्हें ज़ियारत का वही सवाब मिलेगा, तुम्हें सारे वही फ़ज़ाइल हासिल होंगे, तुम्हें सारे वही कमाल मिलेंगे, और ज़मीन जाने जो ये तसव्वुर लेकर के जाता है वो जब जाता है तो कुछ और होता है, जब निकलता है तो कुछ और होता है, सलाम अलैहा मुहम्मद व अलैहा। अल्लाह ने वजीर कर दिया है, अल्लाह ने हिदायत कर दिया है, दे दिया है कि जो ज़ियारत करेगा मौजूद है कौन की उसे वही सवाब मिलेगा जो फातिमा ज़हरा के ज़ियारत के बाद मिलेगा, वही तरह हासिल होगा उसे, अरे बताइए हम उसे महरूम हो जाते, बताइए हम उसे महरूम हो जाते, और अल्लाह की नमस्कार है उसका दरवाज दखल अंदाजी हो ही सकती है, लेकिन इमाम ने तरीका बता दिया कि तुम अगर चाहते हो कि सैयदा फातिमा ज़हरा की ज़ियारत हो इंतजार करो, तुम्हें सारे बताओ मनाफे वो हासिल हो जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ने सारी ज़ियारत के बताए इनके अंदर आ गए, यह है फातिमा ज़हरा जिनके वजूद को अल्लाह ने खुद कहा है कि तुम क्या नामो के फातिमा ज़हरा है, इन्ना अल्लाह फी लैलतिल क़द्र हमने कुरान को लैलतुल्कद्र के मुताबिक किया है, अब ये कुरान के नज़ूल दो एतबार से है, एक दर्ज ज़मानी और दर्ज मकानी, यानी एक ज़माना है जो कुरान नाज़िल हुआ और एक मकान है कि जहाँ पर कुरान नाज़िल हुआ, ज़माना कई रमज़ान जिसे लैलतुल्कद्र कहा जाता है, मकान कब में पैगंबर के जहाँ पर कुरान का नज़ूल हुआ, तो ये तो वो कुरान है जो बिस्मिल्लाह को बंदा की सीट पर है, एक कुरान और है जिसे रूह है कुरान कहते हैं, जिसे अपने कुरान कहते हैं, जिसे कमाल है कुरान कहते हैं, जिसे ऐन है कुरान कहते हैं, उस कुरान का नाम है एक कुरान है कि सलाम है इमाम हसन, और एक कुरान है कि सलाम है इमाम हुसैन, लेकिन कब को फातिमा ज़हरा कहते हैं,
کے حسین نے قرآن یہ آئے کے قرآن ہے یہ روح ہے قرآن ہے جو ضرب ہے کمالیا اور ضرب ہے مبارک وجود کے پاس والا نظر نازل ہوئے اور آپ نے کیا اللہ نے نظر کر نظر کر کے چڑھے وہاں فرماتے ہیں کسی نے پوچھا کہ آپ کی جنتا کا نام قرآن کے اندر کسی مت آیا ہے کپڑے طور پر واضح طور پر کوئی نام آیا انہیں قرآن کے اندر دو نام ہے بات نظر ایک نام ہے کوثر اور ایک نام ہے لیلۃ القدر لیلۃ القدر ہے یہ بات نظر ہے نام ہے بڑے مانو فرمایا لیلۃ القدر قرآن نازل نازل ہوا یہاں پر بولتا ہوا قرآن نازل ہوا لیلۃ القدر کے اندر اور یہ لیلۃ القدر وجود بات مان رہا ہے آپ دیکھیں لیلۃ القدر کو اس کی سورہ کے اندر تین مرتبہ تکرار کی گئی ہے تکرار تبدیلی پیدا کرتی ہے یعنی ایک لفظ کو اگر بار بار ریپیٹ کیا جائے تو اچھا بھی معلوم ہوتا ہے یہ ہنر بھی مانا جاتا ہے شاید کبھی ایک ہی مسئلے کے اندر ایک لفظ کو صحیح مطلب تکرار نہیں کرتا ہے مجازف کے اندر ایک ہی لفظ کو بار بار نہیں دہرایا جاتا یہ سپیچ کے اندر ایک ہی لفظ کو بار بار تکرار نہیں کی جاتی ہے کیوں تکرار ہے نفس سے تمام سے لفظ نظر ہوتا ہے لفظ کے اندر نفرت کی خوب آنے لگتی ہے جب بار بار نفس تکرار ہوتا ہے لیکن اگر کسی لفظ سے انسان کو لذت مل رہی ہو تو کریے اگر کسی لفظ سے انسان کو لذت مل رہی ہو ذائقہ مل رہا ہو تو اس کے تکرار کرنے ہی میں فائدہ ہے جیسے قبضہ اللہ ہے جتنا لفظ محمد ہے جتنا کہہ کے جائیں گے اتنا آپ کو لذت ملتی جائے گی لفظ علی ہے جتنا آپ کہہ کے جائیں گے آپ کو لذت ملتی جائے گی اور لذت کا احساس ہم نے ہی نہیں کیا ہے بلکہ اللہ نے کیا اس لیے لفظ و سب جو فاطمہ بہرا ہے تین مقام اللہ نے استعمال کیا ہے تین مقام اللہ نے استعمال کیا ہے نہ ہو بھی نہیں لفظ وما ادراک ما علیک القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تین مرتبہ تکرار کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے اللہ بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو ان الفاظ کے اندر ان الفاظ کے اندر اتنی شیرینی پائی جاتی ہے جب میں بار بار کہہ رہا ہوں تو اگر کوئی بار بار علی کا نام لیتا ہے بار بار محمد کا نام لیتا ہے بار بار فاطمہ کا نام لیتا ہے یہ خود اس کی سنت نہیں ہے بلکہ سنت الہی
वो माँ होती है, बेटी होती है, सौदा होती है, रहमत है ये किसके लिए? जो खुद रहमतुल आलमीन है। जैसे रोजा जिसमें ईमान सौद होती है, यानी अपने शोहर का निस्फ ईमान होती है, फातिमा निस्फ पे ईमान है उसका जो खुद ईमान है। कहते हैं फातिमा निस्फ पे ईमान है उसका जो खुद खुद नहीं ईमान है। कहते माँ के पैरों तले जन्नत होती है, तो माँ के पैरों तले जन्नत होती है, फातिमा के पैरों तले उसकी जन्नत है जो खुद सरदार है जन्नत है। खैर होता, फातिमा होता, मिंबर होता,
सलूम करने वाला कौन सा होता है? जंगे होती दया करने वाले होते बातें ना होता मेंबर मेहरा होता दिगंबर मेहरा ना होता ऑफर होता साथी ऑफर ना होता जन्नत दार होती अपील करने वाला कोई ना होता तो अभी दार का नाम है कि जो अगर ना होते तो बहुत कुछ ना होगा लेकिन सबसे जो बड़ा इम्तियाज यह है कि बैठना समझते कि अगर अली ना होते तो फातिमा का कोई कोहो ना होगा कोई हमपल्ला ना होगा अगर फातिमा का कोई हमपल्ला है तो वजूद अली अगर कमाल फातिमा बनना है तो कमाल अली को समझो अगर बदाय फातिमा बनना है तो बदाय अली को समझो अली को देखते जाओ फातिमा समझ में आती जाएगी सलाम अलैकुम मोहम्मद अल्लाह کہ ہمارے دماغ کے ضرور میں تعلیم کروا اور ان کے آواز ہم کا شمار